सखलकू जाई क़िताल न तख्तिदिलु न अल्लाह पे मर गया उस वक़ालहुमुल्लाहु मूतू इबरत वाला नूरम दासे दलाइल दी बरेबानी से पतर्क द जिहाद के और पतर्क द क़िताल फी सबीलिल्लाह के बनी इसराइल दा तरकड़ो न हैरान और परेशान चल और फिस्क व फुजूर पर किराग दा दलाल की बरेबानी से तर्क द जिहाद सबब दे दपार द डेरो कबाया शपगम बाप के मुंह जिक्र करे ब्या शान व अमीर अल जिहाद और दांग सिफात दागो सिफात अल मुजाहिदीन वो फसल की अवल फसल की दारे अमीर दपार से बकार दपाए कि मुंह द कुरान ने साबित करी कि मुजाहिदीन दपार द अमीर जरूरत थे वाक़या बनी इसराइल की दा इशारा था गोरा देखियो अमीरुल मोमिनीन दिलवे अयो नफ्स अमीर दे दपार द मुजाहिदीन अमीरुल मोमिनीन शर्त पाओकत के चितासो जिहाद इब्तिदाई का है इरादों की मुसलमान से पैमल पाने हमला कई काफरान पमल दील अमीरुल मोमिनीन पकार न की कन अयोध जिहाद दिफाई वर्ता हुई लगो साम जिहाद दिफाई दे काफिरान हमले की हो तो लगी जिहाद के दे पार चाहिए दफशी दीद पार अमीर मोमिनीन ताजत निश्त चे कम ने बमल के अमीर निशवल जिहाद का शुभे की खलक न बस मुजाहिदीन और फिरकी दपारा अमीर मुकर्रर शिदा पूरा रहेगा द्वयम खबरा वजूब तआत अल अमीर दा खबरा मनल जरूरी है द्रेम सिफात व इंतखाब अल अमीर अमीर व्यासंग पकार ने मादार ना बल्कि ज़ाद वबसतम फिल इल्म वल जिस्म कि इल्म डीर फराख फराख ज़ादहु बस्ततन फिल इल्म बस्ते डकई द किताबून बस्ता ना ज़्यादा और सरबिया हो जाए को फराखी द पे इल्म के और फराखी भी ज्यादा द नूर नहा आलम उन्नास से और जिस्म के जिस्म ज़ाहिरी बातिनी द्वार तो इशारे ज़ाहिरी जिस्म दाई चेन दामूने बराबरी और दानेंगे बातिनी जिस्म से जसामत हुई शुजात तो जुरात तो सब्र इस्तिक़लाल था सलोम ब्यादार चिदा अमीर फराइज सरी दावा अखलाक खुदा अमाल चिकम अल्लाह अखपल नबी तखोलियों अमीर वो पदे अमाल बाने पदे अखलाक अमल कई फाफान मुस्तक़फिल्लम मुशाविर मरगर न गलती उशी माँ फेरे और तकी बखाने वाले गाड़ी खुद जुमात न बेशिड़ी न बल्कि मशवरे बतियाली बाद मुज्तहिदीन रे दौर हुई विज़ा अमीर मजमा मशवरे ताजत निश्ता कुरान न खबर नहीं गरीब करना असदान तो शेखुल कुरान नबी सल्लम अमीरो द टोलो मराओ अमीर दे और अगत अल्लाह चिशायर हूं फिल अमरे मशवरा बकै दित अखलाक नबी हुई बल अखलाक निदान माकान नबी ना गुलूल बने कई द्वयम फसल की फराइजुल मुजाहिदीन व सिफात मुजाहिदीन सब पकार दी सिफात पकार दी यशरी नफ्सहु यशरुन लहात दुनिया यजुन्नु नान मुलाकुल्लाह कालू रब्बना अफ्रिग अलैना सब्रन दा दुआगाने वलूली सब्र इस्तिक़लाल वगैरह दी दुई फराइज व सिफात मुजाहिदीन वम बाब दे एहतराज आकम कारून दी च मुजाहिदीन ला फर्ज दी चरायन वजान साथी अगर बातिल मुकाबले शिके ख्वाले की जो तो परहेजुम कह का न परहेज आग कारून वजान साथी शाम मुस्तदिम निदपार द हजीमत आसरी सूरत आल इमरान के अमगाज जिक्र को चाखिरी बाब द सूरत आल इमरान चिरे
न पाए कि जिक्र करी तकरीबन वो देर शखला वो लस अखलाक चिदा नाकार सीजने दे नजान साते और खा अखलाक वा निजान मुत्तसिफ के पाए की बाजदारी मा वहन मा ज़ौफ मस्सकान ता कानून मन के इन निकड़ी तनाजात व तनाजो के फशल वदर किराशी दुनिया बन तलब को है मैं युवा लेमियों में जिंद बोरऊं शाके वन दुश्मन ता दे टोल तो उमूर तहजीरिया हुई कि दिन बदान साथे खास कुरान करीम फरमायली कि वहन नजान साथे फमा वहन लुई नाकार शेद वहन जगा हदीस दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायली निजदीदा अंतदा अलैकुमुल उमम चिदा उम्मतुन मुराद दी अमेरिका बरतानिया वगैरह ते तो उमम आए वो समझान तो उमम हुई उम्म मुत्तहिदा मिलल मुत्तहिदा दाव पयो बलवायो आवाजुनों की सास मुकाबला की ओ बलता शिराजे तैयार नोड़ाए दे चुखरुए का कतदाइल आकिलते इला तामे लकल च दस्तरखान की खोदेशियो मरगर आवाज की राजे का न रोड़ा न खोले उगी ने सराइश जरूर खुरुगा दग से बदा काफिर सास मुकाबला के राजमकी नोड़ा बहुत तखकार है सहाबे किराम मार्जू के या रसूल अल्लाह अमीन किल्लत इंदार किल्लत दवाजे वे ना वक़्त के बतासु डेरिए दनन पर निस्बत किल्लत बनी कसरत बई बराए ना मुसलमानान नन पर दुनिया के दियो इरब न ज्यादशी यो इरबो 50 करोड़ तरसील लेकिन वाहन बल शेरे वाहन ब बतासु के वाशोली शिवान सही साबो मल वाहन या रसूल अल्लाह मन असबाब वाहन अगवे हुब दुनिया व खौफ मौत बस द दुनिया मीना बदर की राशि और द मर्ग न बरी गए जिक्र जिहाद व किताल बन शे कोले इख्तिदार मुखी नाम द दुनिया दा सदरान मदरान द इस्लामी मुल्कुन दग सीधी दुनिया ख्वाखा दा इख्तिदार ख्वाख दे सिर जमा इख्तिदार बखराब वो यही तो सवाए बस मुंगे मनु अमरीके तो युवा मुंगे मनु अतम बाप के आदाब और जिहाद मक्की मुंगे रसीला अदब पकाए दादाब चे ब्या कुरान और हदीस द्वार राजम के किताब तरतीब जिहाद के माडेर जिहाद निकली दल सिर्फ कुरानी तरीका बांध दी अवल अदब सरे इखलास नीयत द्वैम दे एहतराज क़िताल बमसर हराम के नशो रोका है द्रे मदबदार से तकवा बजान के पैदा का है सलोम दारे पर क़िताल के वक़्त तशद्दुद का है पिंजम दारे द ग़दर द ख़यानत द मुआहिद नमदान साते हैं पगम दारे सुलह तब मेलान न के द जुबन द वहन दवाजी कागी हुई शिराजे सुलह कुन ब्याओ का खैर दे वम दारे कैद कौल बन को है बल्कि लाल बबी ने तोया हुआ अतम दारे हाकम मुआहिदीन चिदाई सरब वफाक का है अहले ज़िमाम सामिनीन नहम दारे ताकीद दे मुकातला दाए पताबे के फ़क़्तुल मुश्रिकीन है सोजत तुम लसम दारे अमन बौर के हरबीला और खयानत बोसन के बौक़त इस्तिजार की खुदा अल्लाह पर किताब आने में खबर है हत्ता यसमा कलाम यो लसम दाले लखकर बद मुदाहिनी न पाक कवे लेकिन तालुद चिरे इम्तिहानों को गना तो पाए कि सिर्फ 300 कसान पहचान के वतल नो तो चिरे खीरन दो लसम अदब दारे हुक्म शरीबा नाफिस कवे पर कैदियानों के दिया लसम दारे शुद्ध मानजे एहतिमाम बकवे बहुत क़िताल की शरीफ तरीक़ा बने में अदा का है सवाल लसम दारे से अल्लाह बड़ी रिया दवाए दुश्मन मुकाबले शिके पिन लसम दारे आलात दहरब तैयार उसाते आखिरी ततिमा की माली करी
د جهاد اهمیت دین معلومی چې الله مستقل سورتونه دل را لګلی سورۃ انفال، سورۃ توبه، سورۃ محمد، سورۃ فتح دې مسلې نازل شي. او قران کریم کې د جهاد د ټریننګ د پاره تیارې د پاره مخکې امور ثلاثه ذکر کړي. یو ته تهذیب الاخلاق وي، تهذیب النفوس. مجاهدین پاک پکار دي، پاک چې عقیدې پاک، اخلاق پاک. دویم دلیل کورونو تدبیر پکار دے شرعی چې په ملک کی شرعی قانون ہو جاری کر. سلورم سیاست مدنی پکار دے شرع مطابق. ادا ټول سورہ بقرہ او سورہ نساء کی او قوانین ذکر دی د جهاد د پارا سورۃ انفال کی امور انتظامیہ. دا انکل چې ملک فتح شي مرګری ډیر شول، مرګری ډیر اسنه چې اوس پدی کې شیطان چرتا فتنه پیدا نه کی، فساد داغه د بچ کېدلو د پارا سورۃ حجرات پکې نافذ کړي. چې سورۃ حجرات کې راسه وہ قوانین خودلی چې مینس کې به انتشار نه پیدا کی، تفرق به نه راځي. نو قرآن څنګه خیسته سیاست پیش کړي بهترین. خشپگم حاصل د اصول 57 د انفاق فی سبیل اللہ، مال خرچ کول فی سبیل اللہ. مخکم ویلو پانواء الجہاد کے دیتے جہاد بالمال وئی. وہ قرآن چون کی دا مستقل ذکر کرے، ادا مستقل مسلم دا، بلکہ باعث سورتوں نے لگا سورہ حدید، سورۃ بقرہ کے ډېر ایسا دارنګ سورۃ منافقون، دا ټول په یو مسله باندې نازل دي. دغه قرآن کریم اته طریقو سره د دې ذکر کړی، اته عنوانات. یو ترغیب دی ال الانفاق وکونه من محاسن الصفات. اللہ د نیکانو په صفت کې انفاق فی سبیل اللہ ذکر کړی په لفظ انفاق سره. دویم عنوان سره انواع د انفاق ذکر کړي. مقصود ہے کہ زمگا انواع نہیں، مقصود خو صرف انفاق فی سبیل اللہ ہے. و نور انواع د فرق د بارم پکار دی. چې قرآن کریم لکه څنګه چې انفاق فی سبیل اللہ ذکر کړي او دائم مصارف نو دارنګ انفاق ذکر کړی علی الاهل په خزبان انفاق. دارنګ انفاق ذکر کړی په قتال کې په ابتدائی حالاتو کې قبل الفتح. انفاق ذکر کړی بیا په مہر کې د زوجه د پاره مہر ورکول. انفاق ذکر کړی په حالت د عدت کې لینفق ذو ساعت من ساعتی. اگرچہ مقصود بھائی کسی دے آگا انفاق فی سبیل اللہ خدائی جدا مصرف دے. زکات و انفاق دے خدائی جدا مصرف دے. فی سبیل اللہ علماء لکی دا لفظ شامل دے دعوت تا، درس و تدریس تا، الجہاد تا. اگرچہ فقہ کی بیائے حاجان تم شامل کرے شکل آجی غریب شی ولا آجی غریب شی، لیکن مخ کے تو شامل دینا چکل ویل شی انفاق کوئے فی سبیل اللہ دے مرادانی سے صرف زکات ورکائے نہ کہ زکاتی ہو کہ غیر زکاتی. دا درس و تدریس دا قرآن و سنت دا پارا، دا دعوت دا پارا، تبلیغ دا دین دا پارا، دارنگ دا قتال فی سبیل اللہ دا پارا. دی دا پارا چکم مال خرچ کی دیتے انفاق فی سبیل اللہ. سلورم عنوان دے شرائط دے انفاق شروط. خرچ فی سبیل اللہ چکے دلی دا قبل دل دا پار سے شروط دی. ساغا شروط دی سو سلبی اور سو ایجابی. ددیو جناب قرآن کریم آغاز ذکر کری خاص کر سورت بقرہ کی. سلبی داری شادم المن واللذا خرچ بچاوانے کے بیا بس بادن نے کہ یاد دینی شی
या बल सड़ी तो मण माओ सरदा एहसान को दाव को। द्वैम शब्दार इन्फाक तय्यब मुराद दे करमाल खर्च का रदी रदी पके म खर्च का। द्रीम शब्द इन्फाक कवैल इब्तिगाए वजिला मर्जाती। सलोम शब्द इन्फाक बिल महबूब मिन अल माल। पिंजम शब्द इन्फाक कवै मख के द मर्ग ना ऐतम रुस्तु कवै नो कबली की बा हम पिंजम उन्वान दे जिक्र मवानी कबूलियत इन्फाक। इन्फाक फी सबील्लाह कल न कबली वली पाए के मुआनी मख जिक्र शुल का मन आवाजी पकी न कबली बातिल गरज दुनियावी या अरज दुनियावी पकीन में न कबली। द्रेम दादे रिया पकीन में न कबली। दिन नाड़ी द हक पर मुकाबले की माल खर्च कई द दिन न खलक गड़ई। पिंजम सरे फिस्क कामिल अकीदे खराबी खैरात की नान कबली पगम दे नफ्स से कुफर। वमसर कराहियत दुल इन्फाक है इत्तिखाज़ु मगरमन खर्च किया लेकिन बद व तख्कारी जुड़े क्यों यरा से तावान में उको न कबली इराक। शपगम उन्वान दे उक़ूबत तर्किल इन्फाक द इन्फाक फी सबीलिल्लाह शिन की ददे सजा और साबिती चिदाद काफरान द मुनाफिकान सिफत ते दागे नजान साते वो मनवान दे ब्या जिक्र इन्फाक बिसीगत अमर बसीगत अमर सर इन्फाक से करकड़े जिक्र दलालत की फर्जियत बांधे के इन्फाक फी सबीलिल्लाह यो का ज़काती के इन्फाक ही पाहल बाने पौलाद बाने दा टोल फर्ज देगा जिक्र सीगत अमर रावड़े अगर चिकला कला सदकात नफलियतम शामिली आखिरियतम उन्वान दे मुसारिफ अर्गल इन्फाक जुदा जुदा मसरफून हम जुदा हो। आम इन्फाक शेर दाय मसरफ आयतुल बिर की जिक्र करे आतलमाल भी ज़ैल क़ुरबा दारंग लिल वालिदैन वल अक़रबीन दित हुई इन्फाक दवजद सिल रहमे या दवजद हाजत ना कम इन्फाक फी सबीलिल्लाह दर्स तदरीस व दावत व जिहाद दाएं मसरफी सूरह बकरा की जिक्र करें दो सौदरे हो या कि लिल फुकराए लजीना उसरू फी सबीलिल्लाह मुहताज दी तालिबान दी अल्लाह पलार की बंदी सफर निशी कोले जान लो उस रुजी निशी पैदा कोले अगर खल को सवाल न की नखलक वो इशदा शर तमादार दी नखिद दीनदार दाई पर मखनों किश्ता वो जोर जाना न गाड़ी बे जरूरत न गाड़ी नो दास कसान ला दितोई फी सबीलिल्लाह दिल माल वर्के यो ज़कात फर्ज दे नदाए मसारिफ जिक्र करी सूरह तौबा की पेता आयत तरदीद मंगवेलू च मकसद अवल अक्सर च कुरान करीम के मजमूई तौर बाने दा शपग उमूर मुहिम्मरी जो कुरान पर तर्ज बाने बयान करी आखिर के ददियो ततिम्मा ततिमे मतलब सो तफसील दाए फिरको जो कुरान करीम पाए रद कई कुरान करीम के पकम फिरको माने रद दे खुद मुशरिकान अक़साम सलुराह जुदा है नागा कुरान के इश्पक फिरक दिशपक आम मुशरिकान माने रद की दे कि टोल इंदवान सिकान अर्स दाखिल शो द्वैम दी यहूदियान द्रेम दी नस्वारा सलोम दी स्वाबियून इंजम दियाल मजूस और शपगम दियाल मुनाफिकून
मुशरिकून दाई अक़साम स्वाबियून दाई तफसील अखमख के बाप के तिरश यहूद और नस्वारा श्री दागी तफसील पेश को दारिंग मजूस मुनाफिकून और मकसद बे के दारे कुरान वाले दाई बदे जिक्र करी दे पार चिमू तिजान सातू कम कबाए हो फजाए सिपाही कीरी ऐबू न नुकसानात दागे नजान सातल बकार पाए के बासअल जिक्र करेंगा फिर रद्द अल यहूद जिक्र कबाए हैं ददी बदे आमुंग बड़े तरीका जिक्र करी सूरत बकरा पाई गोडेर पर तफसील सर्जी कर रही अवल मुंग आयतून जिक्र करी बे आखिर के खुलासा कि सूरत बकरा की यौ औया कबायह यहूद जिक्र दी आए पसे तफसील की मैं रावड़ी और दोलस अकसाम दाजाब जिक्र दी पाईबान और आए तफसील वार सुबाब के दाखु सूरत बकरा की दमरो जिकाल दमुआयो चे असल सूरह बकरा की मकसद से रद अल यहूद दानी आयतून सूरत आल इमरान पागी के मददी कबाए हो बदय और दारंगे ददी अजाबूना पाए की ददी बदय शिकल शुमार के सलवेख जिक्र दी और अजाबू ने ददी वो जिक्र करी दया खुलासा की के लिए ब्यायतून सूरत निसा के न पाए की ददी बदया तदिस जिक्र करी वकम सलवेख ना जिक्र दिया पिंजकम सलवेख पिंज दिर्श बेहसब तकरार और जाबू ने पाए कि सबा जिक्र करी पाए ने वो पशान सूरत आल इमरान बिया सूरत हिमायत की राय बदय जिक्र दी आई कि हम तफसील लें आग जिक्र दी दाइमा आए पिंज सलवेख और बाजाबू ने ब्या वो जिक्र दी ब्या और पसी सूरत अनाम के निश्ता सूरत अनाम की तारीख द बनी इसराइल उश्तरे न पाए की राई बदय जिक्र करी कर वो बदय राई जिक्र करे ना योलस बदय राई जिक्र करे और सरो किस्मत आजाब सूरह तौबा की आयतू नदाई फबारक की दी और पाए की राई दोलस कबायस जिक्र दी और सलो किस्मा जाबू ने जिक्र करी अख्वाब यादार सूरत दम जुदा जुदा आयतून शमैर आयतून दनों मुख्तलिफ सूरतून आखिर किराया खुलासा की मुआयु बास द कबायहुल यहूद दादुमा कबायह दी दागी कुरान करीम दे पारदास जिक्र कड़ी दे पार शिद्दती नमुंगा जान उसाद दारेंगे बल द्वैम बास से जिक्र माए बिन नस्वारा अंग्रेजान चोरतोई और जवाजर पर कुरान की आई कि मायब कम दी बनिस्बत यहूदियान कम दी बरी के देखो सूरह बकरा की दईने लग रावड़ी क्या सिर्फ अत्ते रावड़ी सूरत आल इमरान की दागी ने बाज जिक्र कड़ी चार सिव्यातर दोल सपोरी सूरत निसा की दाई समायब जिक्र कड़ी नदारेंगे सूरत तौबा की ब्यारुसो सूरत मरियम के या सूरह ज़ुखरुफ के आखिर के
بیا دا ټول قبایح د یهود او نصاراو د دې په باره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو پیشنګوئی ده عین اخلاصې نشته. هغه سړي هغه فرمایلی لتتبعن سنن من کان قبلکم حظوا النال بالنال، یو حدیث کې راځي، بلکې راځي شبرن بشبرن وزران بزرا. اے زما امتیانو تاسو بعد مخکنو خلقو تابع شئ، برابر بشئ او صلی الله یو کیړای شي بل سره برابرۍ، یو لیش بل سره برابرۍ، یو زرا بل سره برابرۍ. حتی لو دخلوا جوهر ذب تبعتم، دا په یو روایت کې راځي کای د خادمه په سوري باندې ورننه وتی نو تاسو مونږ ورننه وځي. جوهر ذب یو سمساری یو زوی زوب چره پرې سارا کی وړاون تکي او اصلدار چا حلال ده خلک اخکار کوي. خدای سوری په سبیله دوکې یو سوری باندې ورننه وځي او بلې پټ جوړکړي پای باندې وځي، کاری سړي د پتاونه لګي بزای وتا سویل آئے کلی کی زبن خادع، زبن خادع دائیں په بنا باندې د دې حدیث تفسیر زما پنځ دار آئی چې داخل شي جوهر زب بن مانسو کحیله کړي نو تاسو هم هیله وکړه. دا مطلب شګه نو واقعي هو هیله کړي نو په دې امت کې محیله شروع شو. بل روایت کړای پای کې یو سړی چاغه نکاح کړي د خپل مور سره نو دا امت والا بمو کی دی بم بدکاریو کی. بیا علماء لیکلي خاص کر فوز الکبیر کی امام ولی اللہ دہلوی اغوی کا نمونے گورے پر امت کے د یہودیانو احبار سو من هذه الامت شبه الیہود، دا د یہودیانو پشان دی ناکارا مولیان کا کدر نصاراو شبه گورے العباد الجاہلین المبتدعین، دا عبادتونو کی مشغول شیخان وانتا جاہل میاں او د نصاراو پشان تی پائی کی بدعات دی. شیخ الاسلام نم نقل لے کتاب اقتداء الصراط المستقیم کے من فسد من علمائنا ففی شبه الیہود ومن فسد من عبادنا ففی شبه من النصارى. زمگ علماء چی خراب شینو دم یہودیانو پشانتش، زمگ پیران چی خراب شینو دا عیسانو پشانتشی کر. امام راضی و نورم دیر افسوسون ذکر گئی کہ واقعی داغی قبائح زمون پر امت کے راغلی نو دیو جن قرآن کریم ذکر کی چیزان کے ساتھ ہے. دریم باس دے بذکر دا علامات والے نفاق و خبائثہم، دا منافقان النخ و دائی خباثات. قرآن کریم دا دری معائب پڑی کثرت سر راوڑی زکا ددی سخت دشمنی دا او حال دار چې پټه د لستونی مار وای ها اسړي پټ ټک ور کوي کنه ددی پیجن غلې د پاره ډېر نخې پکار نو پای کې مونږه تقسیم ذکر کړی د سورہ بقرہ نه اتم آیات تا والد تشپاڑس پوری پنجل ذکر دی. سورۃ آل عمران کے اوصلت لسناش شپکشل پوری بیا رس اوصلت شپیت پوری پائے کے ولس ذکر دی. سورۃ نساء کے من روایتونو حوالہ دا پائے کے دیرش ذکر دی. سورۃ مائدہ کی او سلو روایتونو کی رائی سلو مائب ذکر دی. سورۃ انفال کی داغی یو عیب ذکر دے. سورۃ توبہ کے خدائی علامات تقریباً علامات نفاق شپیت بلکہ رائنم زیاد تر پنزو یا پوری ذکر دی.
सूरत नूर की मनाई अत जिक्र दी, सूरत अनकबूत की और कभी है जिक्र दा, सूरत अहज़ाब की दुलसना तरशल पोरी दाई अत मायब जिक्र दी, सूरत मोहम्मद की दाई लस कबायस जिक्र दी, सूरत फतह की मनाई इश्पक जिक्र दी, सूरह हुजुरात की उद्व जिक्र दी, सूरह मुजादला की दाई इश्पक मायब जिक्र दी, सूरत हशर की मनाई पिंज जिक्र दी, सूरह मुनाफिकून के तो नह जिक्र दी, सूरत माऊन की राय औसाफ कबीहा उद्री जिक्र दी, अलामात निफाक शिकला बेहस्फ तकरार गवालू न 203 दायन जुड़ी 203 अद्दी की फौजुल कबीर वगैरह लिखी दाओ गोरे जम दौमत पर जाहिलान के खुदा डेर शीरी कर दा अलामात निफाक आगे ने बहदीस के यो हदीस के द्री रावड़ी अबल के सलोर चाहे तालामात और निफाक हुई हदीस के राज अगासल के दे टोलन निचोड़ दिया हदीस खान नूर तफसील लाए बाब द निफाक के बराज मुगल कुरान करीम पर मजूस उमरत कई अगरचे लफ्ज मजूस कुरान यो जय जिक्र करे सूरत हज के अदाबाल तक मंगा फर्क वायु सूरत बकरा और सूरत मायता के अल्लाह सलो सलो डले जिक्र को ले आमनु हादू स्वाबीन व नसारा और सूरत हज के वसर मजूस और लजीना अशरकुम जिक्र कड़ी दावले दाए हिकमत खुदा सूरह बकरा और सूरत मायता के रज़ासल के बाय फिरक़बान ने चागी फखर की बदीन समावी और हालदार सी दीनदारी बके नहीं नदा दीन समाई सलूर डर सराव जिक्र सलूर वेली और सूरत हज के मकसद सिर्फ जिक्रुल फिरक है जिक्रुल फिरक आमा पर दुनिया की रशपक दी कर नियो पाए की मजूस थी मजूस मुबारक के साहिब कामूस निकली दासल की ओ सड़े तेर शेरे वाड़ो वाड़ो गगुन जिक्र दाम मुआरब दे द मेख कोशना गगुने आसे द मेख वन तक हिलक वन तक आगे यो दीन जो करो चाहते खलक राबली टोल फारस वाय दीन के अख्तशवल आलूसी में अहमद तफसीर के कतादा पर रिवायत लिखी दा मुख्तलिफ डली दनवर और दस्पुक में इबादत की सुख दो वो इबादत की और अक्सर आयशी आई दो वो इबादत की और सागद ईचाई द हर राणा इबादत की हर राणा आखिद साथी शिदा आलम द्वासली नूर और जुल्मत ब्यादी बखपल जमानों के फिर जाहिरियत दौर तर उमर जिलान हो बोरे तो दुनिया के ब्या मजूसियान डेर ज्यादा नदी पारमल के कूरू जोकड़ू द पार दवोर बलोलो और पाए के बेद आगे इबादत का हो तूस के जोकड़ो बुखारा की जोकड़ो स्वहान के ब्यारूस मुसलमान नालत इस्लाम गालिब से बरी बाने पर जमान दो उमर जरानों के डेरा हिस्सा बांधे नार से वल लताड़ को शाहरिस्तानी मिलल किली किली बरे के द्रे डली दी यो ताकियो में मरसिया हुई बद जरदानिया हुई बद जरदश्तिया हुई दरी बाबेन के लग लग फर्क दे उदार सने पकी भी अजियात मशहूर दी जरदश वाला अकीदा साती चीजमूंग पैगंबर और दानू जरदश तो और बस आमू लदीन जो करे
और दिन पचाई रवान दाई बदीन की दादी चे हर खावन द साब मड़कवल चिरामा नदी साशे बनवाजने अदाई बदीन की दादी अगी पाकवालम के और दसुलम गई खुदाई बनी बने और दस की को मत्याजो दगवा बांध और दाई मसला का जलकिदार है बगवा के बकर के पदी की सिफत दो लोहियत थे दो जंद बकर इबादत असल के तो जरदश न शोरो दे दाई नरागत से यहू इंदवानो दे हिंदुस्तान ताजीम की दगवा का और दाई ने बेच जकड़ो से जमाने के फरौनियानो और ब्या बनी इसराइल हम जान दस्खी इबादत का होगा दा टोली दादा ने शुरू करे मखिमुल कुरान करीम द मजूस ना सिर्फ यो डल जिक्र करे साबीन दरणा इबादत की सूर इबादत की नूर डल पा वक़्त की निज़दे ने द कुरान सर करीब पारब की निज़दे ने जिक्र दाई ने जिक्र नो करे मा सिवाद साबीन होना दा हुदीद पूरे उसूल के मकसद अवलो आ मकसद अवल में मुंगा द जमी कुरान दफाम सर ताल्लुक दरी गोया के दाद कुरान खुलासा शो पदे तर्जबान द्वे मकसद मुंग जिक्र को द मकासिद सलासा पदे की जिक्र को आगा उमूर चागा ताल्लुक दफाम दार सूरत सर जान ले रही हर सूरत बाने जान जान लपोएदल पकार न पाए कि बस सीजू नमान जान पोया के न पाए कि ब्या समबाहिस थी समबाहिस से द दावे सरा मुतालिक दी सद इसबात द दावे सरा चाहता अदिल्ला वही बासुल अदिल्ला दा मकसद दे सिपाही बाने सूरत पासान तरीका बाने मालूमी और पदे सर मजमुई सूरत बाने इंसान पोयशी मजमुई सूरत हर आयत बाने ना मजमुई सूरत लेकिन मख के मजमुई कुरान सर ताल्लुक हो न पदे के अवल दे बहसुद दावा मख के मुंगेलू परुन सो खलक दे तर्जमतुल बाब हुई सो को तो अनवान हुई सो को तो मौजू हुई सो को तो दावा हुई ताबीरात शत्ता है अदार हर सूरत चिरे दद टोल आयतुना पयो मकसद बाने मुश्तरकी दयो मकसद न चापेर गर्जी ना मकसद चिकलम गो पीजन आए तो दावा हुई बा मौजू अगर चलो कुरान करीम हरा मसला अहमी अहम फलहम बगिश्तगन न दावद सूरत चिरा पटोल सूरत के डेरा अहमी टोल सूरत आए तरफ तराजी की लगसंग चिता सुएलू चिदा हर इलम द पारा मौजूई चागा दा और जातियों दाए मौजू न बास की करना और मिसाल तौर दाए द सूरत बदाई लगे वो दाना दे कर ले रहा या तुखम दे कर रहा है वन पैदाश वन के पान इमश्ता सांग इमश्ता तनम इमश्ता वेख इमश्ता खुदरे टुर ताल्लुक दे असल दाए तुखम सरा दान बसूरत के मुख्तलिफ आयतु नश्ता खुद टोलो ताल्लुक भी पयो वजह दाए दाए द सूरत सरा ब्यार दाए द सूरत में तफसीर करे मुख्तसर कि मायूस करो लिस्बात हद दलाइल व तखवीफ लिलमुनकिरीन वल बिशारत लिलमुहिब्बीन या लिलमुजीबीन दासद इशरायद इसबात दपारा दलीलू ने जिक्र की गई सूरत के और मुनकिरीन दपारा तखवीफ जिक्र की गई और मुहिब्बीन दपारा बिशारत जिक्र की जय तब दाओ
दावा सूरत चिरपाए के बिया मुख्तलिफ कैफियत दी। अक्सर सूरतों के दावा मुफरद है, बस यो दावा ही तुल सूरत है तराजी और कल कलदा मुतादिद है। यो योशी लगा सूरह काफिरून, सूरह इखलास, सूरह यासीन वगैरह। और कल इस दाए गणिशी नुदाए उगदो सूरतों की मिसाल नहीं। सूरह बकरा, आल इमरान छिपाए कि सलोर दावे भाई दारंग सूरत आराफ के बदरे दावी ओगो रकम सूरतों की गण दावी अगबम पासल के राजी किया यवे तब यहां ब्यामगा अनुआव दावा जिक्र कड़ी जंग मशाइख खुद तहकीक मुताबिक सूरतों के अल्लाह मुख्तलिफ दावे रावड़ी खुदागे अकसाम बेहस्फ तकरार दी शपगिश सित्ता व इशरून अवसर तौहीद तौहीद दावद सूरती खुदागे मख के ताबीरात मुख्तलिफत तिरशीरी दोलस द्वयमसी सदाकत रसूल मान सिद्क़ रसूल सूरह बकरा सूरह ज़ुहा आए के बदा दावा राजी द्रेम चिरागा सिदक द कुरान करीम लक सूरत अलग के सूरत कदर के बराजी सलोरम ईमान में लाखिरा तौडीर सूरतुन किश्ता मिसाल लक सूरत क़ियामा पिंजम दे जिहाद फी सबीलिल्लाह शपगम दे इन्फाक फी सबीलिल्लाह वम चिरे उमूर इंतजामिया आदाब द पाक द जिहाद द इन्फाक अतम चिरे तशजीर शुजात वर्कौल बहादुरी शिदात दीन और रसाए नाम चाहे तो तस्कीर बयामिल्ला हुई वाक़ात दुनिया व उखरविया लसम चिरे तखवीफ दुनियावी और दागे अक़साम में जिक्र गई अजाब यो लसम बंदौल द तरीक़ों दा अजाब राजी नुजान ते बच गएगा। दो लसम सद दोबाब फाशा दबतकारे दरवाजे बंदवल दियालसम तसली रसूल आहली मानता पिनसम तेजी और कौल पर तबलीग और पे इत्तिबाए रसूल और परद रसूम बिजात पारसम दे बिशारत बिलफत वंजाल सकीना वल्लसम तेजी और कौल दी कुरान माने शिदालुल और रसाए अतलसम तरगीब दे ईमान होने का अमाल होता नुलसम तखवीफ व बिशारत वाला पयो सूरत की जिक्र गई। शलम तज़हीद फिर दुनिया ये दुनिया के मीना मसात है ओली दायो मरज दे दाए सबब दे दागे इलाज पकार द उमूर सलासो बाई की जिक्री ये इश्तम चले तो इस्लाह और बलद हुई खले उदारे मल्क दागे इस्लाह पकार दा बिल मुकाबलत सालिहा पर नेक मुशक्कत सरा पर सही ज़ेनों के माल खर्च कवल दो इश्तम से तफरीक़त अब एतिक़ाद व अमाल उदाई पासार के दिलिश्तम से ज़जर दे बेहुब्बे दुनिया सर मीना में कोई दिन न बमवाड़ी अल्लाह को मुत्तकासुर सलीशम ज़जर दे पौसाफ कबीहा अमाल फासिदा नजान साथ है पिंजिश्तम बरात दे दादा उल्लाहना सूर्य मुमतना सूर्य काफिरून के निष्पगिश्तम तावुज़ और हिफाजत दे दपार द खजानी द ईमान और द तौहीद मुआविज़तैन की
دا صورتونو مختلفو دا دعوی برازی التبدائے تعین کو انشاءاللہ اور صورت بٹول کہ یو صورت کے ډیر دعوی نمون بے راجی کو یو تبیا خبیا اور پسی بل باس سے اغیتا باس الادلہ و دلائل ہوئی ولی کل صورت کی جتوی نے یو دعوی پیشی نو داغے اثباتم کی گن اثبات خدا اکثر کی پر دعوت توحید کے گولے ایک یہ بیا دلہ و تاجتی کنا نو تقریر دعوی پر دلیل سرا اثبات دائے بالدلیل دا خو اتفاقی مسئلہ دا تو ابھی دا طول عقل والے منی ټول ملکونو کې چې کله یو سړي دعوا کړي په عدالت کې نو سره دلیل پیش کوي ګان شریعت هم په دې طریقه ده حدیث گرائی کا خلق تا ور کول کې ده په نفس دعوا لو یو الناس بدعوا لدعا الناس دماء رجال و اموال خلقو په بل باندې دعوا کوله او بس وجلب مالون بیت تخت لكن یمینا علی المدعى علیہ حدیث گرائی والبینۃ علی المدعی اگرچہ اللہ تعالیٰ دعوی پا کلام کی ادلہ و تاجت نشتا دعوی عجت خو نشتا خو زمگ عجت شتا گنا اللہ تعالیٰ دا بندگان عذر نپریدی کہ سبا دے بندگان عذر کی چیرا مونتے مسئلہ کڑے و دلیل پہ نو ددیو جنا اللہ تعالیٰ خپل کتاب کے دا مسئلے اس بات دا پار دلیل ذکر کئی دلیل خو بیل میں منطق کی جدا تعریف نہیں ما یلزم من علم بھی العلم بشیء آخر دلتا مراد پدی الفاظ سرسر ما یفید و یستلزم المدعا عقلا و نقلا و وحیا دلیل سے تو یا سیستوی چاہ فیدکی و مستلزمی دا پار دا مدعا دا عقل بحیثیت یا دا نقل بحیثیت یا دا وحی بحیثیت فقط دی تعریف میں معلوم شاید دلیل زمگ اصطلاح کے دری قسم ہے یوش و دلیل عقلی بل دلیل نقلی بل دلیل وحی دی اصطلاحات ہوئی دلیل عقلی نے مناسب قرآن کریم ذکر کی دا سے مقدمات تو عقل سلیمین نرد کی سوچ پکیوں کی نمرد کی یہ ناول کی پوئی گی پہ عقل والا بھی پوئی گی دغه دلیل عقلی بیا دای قسمونه دي یو دلیل عقلی محضان بل اعترافی ماس خالصی مس مقدمات عقلیہ ذکر کی مستلزم د دعوی دا پکې نه وی چې رخصم منیو کنا او پدی کی چکل گورے نا اصل وہ خبر تبیر جا راضی دلائل اصل کی اللہ تعالی صفات فعلیہ دی حاصل دار ہے چپائے کی دو خبر یوداری چ تصرفات و قدرت صرف دے اللہ نے اور بدار چ علم بکل شے صرف د اللہ صفت دے بس دے دو صفات ترج راضی اداول دے ترازی دے دلیل پر سورت طلاق کے دے انت اللہ ذکر کا الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلهن يتنزل الامر بینهن اللہ بڑا عالم پیدا کرے اخکت و مینس کے بیاوی ددی خلاصہ صدا سمطلب ہے دو علم پدان کی پیدا کے لتعلموا ان اللہ علی کل شیء قدیر وان اللہ قد احاط بكل شیء علما چتاو سے علم پیدائشی کہ اللہ پارسیز قادر دے و پارسیز عالم دے خلاصہ شو کنا دا طول صفات فعلیہ و دا اللہ و دا عدلہ و عقلیہ و دا اللہ خلاصہ دا دو خبری نو دغ قسم تا اصل کے اگر دلیل عقلی محضو لکی رسو بیاد آئے مثال میں ہم اکثر ذکر کری سورہ بقرہ اول کی مرادی دویم قسم دے چاہے تا دلیل اعترافی ہوئی
दलील एतराफी इकरार तो वही समाना दलील जिक्र की नो द मुकाबिल इकरार पकिम जिक्र इशा गए हम मनी तपोस्यो का गना मनी खुदा अद्व किस्म यो एतराफी सरीही सराहतन अयो सुकूती सरीही दामन चलाए खसम कौल पक जिक्री कि तपोसु के नो हुई अल्लाह और बले तिराफी सुकूती जगल चिपशी तो दा से दा न मुकाबिल न जवाब नहीं वो सुकूत पदा से महल की दलील द रजाई दिया दाए मिसालों ये कुरान के सूरह यूनुस के अल्लाह दलील पेश की मैयर जो हम तपूसु न गई आखिर के तपूस की सेको दा कारून सोक कई न आगी हुई अल्लाह कई का न एतराफ जिक्र कर यामक एकम आयतू ने चिमवेलू पाए कि जिक्र और इकरार ददीद अल्लाह बसिफात अगर द्वैम किस्म छिपाए कि एतराफी लेकिन आ सुकूती अगसील का सूरत इनाम के वदा डेर राजी देखो सूरह इनाम पर बयान के मुशरिकान डेर गुस्सा सड़ी चिपी ब्याख्यान तपोस्यो काले मम्मा फि समात अल्लाह हई गलीरी पखपल हुआ है चिकुल लिल्लाह कना पखपल और सरा हुआ है ब्या मगी गलीरी दलील दे दाई पर रजा हुई न बखलेवान बोले कि ओबल तकसीम ने आ तकसीम दारे ची दलील अखली दाव्यादरे किस्मनी यो किस्म आचा द नफ्स सर ताल्लुक लरी बल द आफाक सर ताल्लुक लरी नफस बाने जमीन द बदन दलीलू नहीं पाए कि अर्गल ची बदनिया दिल आए तो दलील नफसी हुई खल्कुल इंसान वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून और सयूरीकुम आयाती फी अनफुसिकुम फिल आफाक वफी अनफुसिकुम नियो अनफुसीशल नबल आफाकीशवल आफाकी बेदरी किस्मई यो लान दे बल बान दे बल प्रेमियंस के एलवियो सिफलिया व सती कुरान के बरूस बरेबाने पकबल तस्री कई लगमवेल सनूरी हिमायातना फिल आफाक वफी अनफुसिकुम दलीलू न अल्लाह तौहीद पर आफाकों के मुश्तरे सासु पर नफ्सुन के मुश्तरे नाफाक दरे किस्म शुआ पर कि नफ्सुना सलोर किस्म दाशवल दो जन हासिल आखिर के दारावत कि आखिरी दलील चिरेदा पशपक किस्म है दलील महजर आफाकी रे पाए के दरे किस्मनी एलवी सिफलिया व सती बल दलील महजिद अनफुसी सलोर दाशवल और दलील एतराफी दो किस्म ने सरीही और द्वैम सुकूती नुष्पक किस्म चलतोला नुकल शिव सूरत गोए खास कर पाए कि मसला तौहीदी नदाए द इस बात दपारे पदात तरीका मान सा दिल्ले जिक्र कड़ी मुंगे दाटुला दिल्ला खुलासबाद व खबरी कादिर पारसी अल्लाह आलिम पारसी अल्लाह वो लिदागत तौहीद न माने द्वयम किस्म दलील था दलील नकली हुई दल तर नकली न मुनासरे इस्तिदलाल पर दलील नकली सरदा माना नकली दो शख्स से मुकर्रमना इज्जतमंदी बनी द मुखातब या पन सलामर के या नकली दो किताब मुसल्लमना किताब दे मुखसम मनी या दे उबल सीने छिपागा बाने दा वह हम निशी के रेशदा पर डलबाजी ला तो हमारे तासुब ले जाने बिल बातिन डलबाज नहीं दागी ने चिकल नकलू की चिदा खबर आई मन ले दागी मुई दग तो लिखी दलील नकली बकुरान की नुकुर दा नकल असल के मुस्बित ने मुस्बित खुद दलील अकली दे
دے مؤکد دے دپار د دعوی تاکید کی د دعوی دپار چې دا خبره ما یواز غزنه کوم پلان کېم کې او پلان کېم کې هغه کړی تاییدا ځان له پیش کړه. دلیل نقلی قرآن کریم کے مشفق قسم ہے لیکن مخ کی دلیل عقلی شفق قسم. اول قسم نے دلیل نقلی من الانبیاء علیہم السلام دلی سمت دبی داغی اقوال دائی حالات را نقل کی د اثبات د توحید دپارا. اگر دلیل نقلی دا انبیاء دو قسمی اجمالی اور تفصیلی. اجمالی دار د یو نبی نوم نه علی عام ذکر کی یوم یجمع الله الرسل فیقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا. طول رسولان قیامت کی لا علم لنا والنفی د علم الغیب د طول رسولانو دلیل نقلی اجمالی. یادارنگے سورت ابراہیم کے در رسولانو تفصیل ذکر کرے بین شپږ آیتونو کې خو پائے کی نوم د یو رسول نه اغسته ټول رسولانو دا صبر کړي مصیبتونه پر راغلي تکالیف پر راغلي خلق تکذیب کړي. بل اجمالی لقد بعثنا فی کل امة رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت سورہ نحل کے. سورۃ انبیاء کے میں اجمالی وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انه لا الہ الا انا فاعبدون د ټول انبیاء واحدات توحید. سورہ انبیاء پر نوی آیات کے میں انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ټول انبیاء دا کول. دارن سورۃ زخرف کے وئی واسأل من ارسلنا من قبلک من رسولنا د مخکنو رسولانو نه تپوسو کا دای دینو ګورا اجعلنا من دون الرحمن الہۃ یعبدون د رحمان ذات نخکتا ما شرط الہ جو کړي دې توي رد په مجعول الہا ننو تعتوی وي د ټول انبیاء دین نه شنا مجعول الہ هم نشته دې ته اجمالی دلیل وي. تفصیلی دلیل سے تو یہ قصص د پیغمبران د انبیاء دئی په قصوں کی تفصیلات کی بات ہے کہ جگورے سورۃ اعراف کے د نوح علیہ السلام ذکر دعوت ذکر دے اور د قوم انکار ذکر دے اور عذاب بیا ذکر دے. داریں بائے کے د ہود علیہ السلام ذکر د صالح علیہ السلام ذکر د شعیب علیہ السلام ذکر تعراف کیوں. سورۃ ہود کے امداد سے ذکر دی. بیا سورۃ مریم کی د عیسیٰ علیہ السلام اور سورۃ آل عمران کے امداد ذکر. بیا پائے سورۃ مریم کے د ابراہیم علیہ السلام ذکر آدھے پر تفصیل سرا. سورۃ مومنون کے انبیاء ذکر نوح علیہ السلام بل یو مجمل ذکر کرے ہود علیہ السلام یا صالح علیہ السلام بیا اور پس نور ذکر. سورہ شعراء کے ډیر ذکر کړي موسی ابراہیم اول بیا رسو پنځام بیا په تفصیل. دارنګه سورۃ نوح شری ټول یو سورۃ دلیل نقلی د نوح علیہ السلام پای کی بدائی چې کله یو قصه راشي د نبی ادمغه دای خلاصه وایي چې بری قصه کې څه ذکر دي دا ټول به دلیل تفصیلی د دینه چې دا د توحید مسله او دا دعوت دا یوازې زموږ مسله نه دا ټول پیغمبرانو او انبیانو مسله ده. دا زور دین نه اتفاقی مسله ده ولې دینه انکار کوي. پدې کې بیا یو بحث سره متعلق چې قصید انبیاء علیهم السلام چې یوازې د دې دلیل په لحاظ سره نه غواړي نور فائدې هم پکښتا.
پای ګډیر حکم دی او عبرتونه دي سدي یو خو پای کې داري لکه موږ ذکر کو اثبات د توحید بلدار کلام انبیاء قصه ذکر شي د تخویف دنیوي د پاره چې وګوره په منکرین والله عذاب را لګلې لکه سورہ یونس کے واقعات ذکر کړي سورہ مومنون وغیرہ کې درېمه خبره پای کې فائدہ سي تشجيع ال تبلیغ دین اور سره لکه څنګه چې انبیاء او رسول ہر قصه کې دا مجاهده ذکرې سلورم خبر سین تسلی پر نجات د صالحین و عقاب الاعداء اللہ کو نیکان له نجات ورکي دشمنان باندې عذاب را لګي خو لګ صبر وکړه کوي کنه سورہ شعراء کې دا شته پنځم مقصد بسی انبیاء په خپل سلامتیا کې په ټول حالاتو کې الله ته محتاج لکه سورہ نمل او سورہ صافات کې سورہ انبیاء کې شپږم دلیل پرې باندې چې نفی من غیبا غیر الله ګور انبیاء په غیب باندې نه پوهېدل سورہ ہود کې ابراہیم علیہ السلام او لوط علیہ السلام سورہ یوسف سورہ نمل کې واقعہ موسی او سلیمان سورہ کاف کې واقعہ موسی او خضر علیہ السلام شپږم فائدہ وسی دلیل په نفی د شرک فی الدعاء دغه انبیاء چې الله نه به دعا غوښتل جاننا اتم فائدہ سی دفع د شبهات شرکیو بواقعات الانبیاء کله خلق استدلال کی دیو نبی په حالت باندې دروغ استنباط کوي استدلال نو قران داغي جواب کوي لکه واقعه زکریا او عیسی علیہ السلام
اگر اثبات د صدق د رسولی په اخبار د مخکنو انبیاءونه چې وګوره دا نبی رښتینی دی ولی رښتینی دی د مخکنو انبیاء دای صحیح حالات ذکر کړي ولی په وحی سره ذکر کړي کا قصه د یوسف چاته معلومه یا قصه ذوالقرنین او حال علی زموږ نبی دا پیش کړه د قصو د انبیاء علیهم السلام خلاصہ سورۃ ہود شپږ شلیات کی ذکر ده پای کې بس فائدې په سلوړو کې ذکر کې وکل نقص علیک من انباء الرسل ما نثبت به فؤادک یو فائدہ داش د رسولانو په قصو کې یو خود زړک لکواله تشجیع ترغیب تسلی بل وجاک فی هذا الحق فدغه واقصو کې تا حق مسله راغله توحید او دغه اثبات د صدق د رسول ایمان بالآخرت دا ټول فکر راغلي دریم دا و موعظه پدی واقعات او قصو کې وعظونه نه موعظه و صبح ډیرو ته شامل ده نو ذکر للمؤمنین پدی قصو کې ذکر د یاداش ده د انبیاء د حالات او د صبر او د استقامت د پار د مؤمنان نو خلاصې پیش کړي چې په قصو د انبیاء کې بس دا سلور خبرې دا خو یو دلیل نقلی شه من الانبیاء دویم دلیل نقلی ده من الملائکه دیگه څه مراد ده الله د ملائکه احوال ذکر کوي اقوال ذکر کوي کله د استدلال د پاره په اثبات د توحید کله د نفی د الوهیت د پاره د غینا ادي د پاره قسمه قسم تعبیرات کله د ای قول وروړي په باندې چې موږ سره غیب نشته عالم الغیب نه یو لکه لا علم لنا الا ما علمتنا کله عجز او احتاج ذکر کوي موږ کته نشورا کوزه دی الله نه یریو حالات ذکر کړي او صافات صفن فزاجرات والنازعات کله د دې وصف بالعبدیت ذکر کړي لن یستنکف المسیح ان یکون عبد لله وللملائکه المقربون سلورم ذکر کړي چې دا ملائکه او رسولان او واسطی دي په وحی کې للانبیاء الله سره مشرک وای دا پینزم دی طاعت کی دا اللہ دا امر عصیان نہ کئی صحیح بندگان دی نہ اللہ سره مشرک وای شپغم ذکر کی چی ورے شفیق عاری نشی کہے دا اللہ دے اذن بغیر سے خبر نشی کولے ولا يشفعون الا لمن ارتضى الا لمن اذن له ومدار ملائک چرے مامور مبتلا په دې باندې چې الله ته حکم کړو سجده وکوي آدم ته نو مامور او مبتلا چې هغه خو الہ نشي کېده اتم چې الله دی په حفاظت باندې مقرر کړی دی انسانو په کتابت معاقبات دی او کرامن کاتبین نه همې ذکر کړی چې مامور دی بقبض الارواح ارواح قبض کوي لسمه ذکر کړی چې په آخرت کې بعد جنت په دروازو بولاړي بعد د اور په دروازو سلامونه وکي جنتیان تا توبېخ بور کوي کافرانو ته دې کارونه چې کوم مقرر یاغه ته عبادت وي او عبادت چې هغه معبود نشي کېده نو په دې طریقه کوم نه چې ذکر د حالات او ملائکه راشي آیت دمغه دلیل نقلی من الملائکه وای قدریم قسم دے دلیل نقلی من الاولیاء المؤمنون السابقون عام قاعده کله مخکې مؤمنان تیر شي دي دای خبر سره ذکر کی د تسلی د پاره اگر چې اثبات پای سره نه کی مخکې مونږ ویل او تسلی د زړه خورای شي مخاطب کله کله
داغت تسلیم وشي چې خپلان کې دا خبره مانی نو مامن لري دا یې مقصدی مومنان سابقین دې د بار بیا دوه عنوانات دي یو خو ذکر دے د اهل کتاب او سابقین نومي ول نور نه غسته خدای صفات ایمانیه ذکر کړي چې مخکې داسې نیکان خلق تیر شری کتابیانو کې توحید منل لري تصدیق د رسول الله کتاب کړي دای مبارک قانون دار چې دای مبارک بدا لفظ راي الذين آتيناهم الكتاب مون ول کتاب ور کړي کله برازي الراسخون فی العلم هغه په علم کې کلک خلق دي ورکل چې اوتل کتاب راشي کنه اوتل کتاب د ناکار او خلق مبارک دای صفت بای کې نه مقصد اگر چې کله کله د اتینا ته شامل شي او اکثر فرقی د اوتو د اتینا نیکان علی کتاب او حالات ذکر کوي په طریقه د اتینا چې دا ګوره زړو مولیانو دا خبره منل تاسو نه منئ دا یو عنوان وي دویم عنوان دے ذکر دا احوال د اولیاء او سابقین تخصیصا د مخکنو نیکانو نمونه کلاغستری خدای اعمال د توحید او مجاهدات وغیرہ ذکر کړي هغه سو کسان دی اول پای کې امرات عمران ذکر کړي خزا د عمران علیہ السلام دسر ولیه کنه نیکا دا قصه کې دلیل واضح دی په باندې چې نظر د الله پر معنی پکار عبادت ته هغه ویلو رب انی نظر تلک خپل بچی د دین لپاره وقف کول پکار دویم پای کې ذکر دی د ساحران ساحرانو مجبور شونو په موسی علیہ السلام ایمان راوړو الله ته سجده وکړي ایمان راوړو شهیدان شول بیا د الله سره فرعون دین پرې نه خو دریم چې اصحاب کهف دي دای په قصه کې وړې تفصيلات وړې عبر دي چې د کافرانو طاغوتی بادشاہ په مقابله کې ولاړ دي اعلان د ربوبیت د الله یې کړی رد کړي په شرک په دعا او برات کړي د مشرانو نه شي په غلط دین روان د دین د پاره بیا فرار کړي او هجرت کړي عالم الغیب نو سلام پای کې ذوالقرنین هغه د دین د اشاعت د پاره د دنیا درې اطراف ته سفر کړي او کم ځای چې مفاسدونه خلک بند کړي په دیوال چا چې ایمان راوړی مرګري کړي چا چې ایمان نه راوړی ایله سزا ور کړي پنځم د لقمان اکثر علم وایي چې لقمان او ذوالقرنین انبیانو اولیاء دا واقع کې بیا ډېر حکمتونه دي شپږم داین یو رجل مومن په سورۃ یاسین کې ذکر دی هغه ته صاحب یاسین دا واقع کې عبرت ده دعوت کړه والے اتباع رسول تا بیا دعوت کړه توحید ته په خاصه طریقہ رد کړه بیا په مسله د شفاعت شرکیه بیا غي شهید کړه وجل الله ول کرامت ور کړه او درجه ول اوچت کړه وم ذکر کی رجل مومن من آل فرعون د موسی علیہ السلام زمانہ کې دا په قصه کې هم د ډېر حکمتونه راځي شجاعت او بہادری کړه اول کړه فرعونیان د فکړې قتل د موسی علیہ السلام نه په یو خاص حکمت
द्वे में अगील तखवीफ वर्कड़े च अजाब ना जान साते और अजाब दरबान राजी दुनिया की आखिरत की द्रे में तरगीब वर्कड़े च राशे जमामर करते आओ के इत्तिबार मूसा अलैहिस्सलाम के और तज़ीद फिर दुनिया में पेश कर दे और सलोर में बयान मुहाकमत जिक्र करेगा चुकुर आखिर फैसलो जमा पदावत के और दारिंग फिरौन पर दावत के फर्क के कर संग दावत को मदे संग दावत के ददा से किस्म उमूर दोपारा अल्लाह दलील नकली पेश की दने कान खल को चिदाए नए ब्रतून वाले सलोम दलील नकली दे कुतुब साबिका अल्लाह मुनज़्ज़ल किताबों को हकीकत की दलील जमन पारक वो चिचाब की तहरीफ नहीं करी असली तौरात इंजील ज़बूर और सुहफ़ इब्राहिम और मूसा दार न्यायी तजिकम वाहे कड़ेशे मखकरम अंबिया होता पाए के तस्दीक द तौहीद दे तस्दीक द आखिरी रसूल दे हिदायत पके दे पशांत द कुरान कुरान करीम के कल दागीन नकल कई ददे मकसद द पारा लेकिन सूरह अल इमरान अवल की भाई वांजल तौरात वल इंजील मिन क़ब्ल हुदल लिन्नास वांजल अल फुरकान आए तमुआद तो दलील नकली वायु दान दी तो ये तौरात रोड़े कुल फातू बे तौरात फतलुआ पता मसल की ददी इतराज दफका कल हुई वैंदों तौरात फिया हुक्मुल्लाह दा से हुक्म पाई के मुश्तरे हुक्म दाल्ला असर पाए कि हद दे बो हद रजम दे बजिनाकार इन्ना अंज़लना तौरात आतैनाहुल इंजील वलौ अक़ामु तौरात वल इंजील दे टोल द दलील नकली पसिदक द रसूल बानी दलील नकली सूरत अराफ के औसल व पंजोस अल्लज़ीना यत्तबिऊना रसूलन नबिय उम्मी अल्लज़ी यजिदूनहु मकतूबन इंदहुम फित तौरात वल इंजील ददी रसूल जिक्र श्तगन प तौरात इंजील के ब्यावी द जिहाद जिक्र मुश्ताब तौरात इंजील की वादन अलैहि हक़न फित तौरात वल इंजील वल कुरान पदी तरीका बांधे द सहाबे किराम पर सिफत के सूरह फतह के वही दा सिफतून ददी श्री दासी पे इंजील के पतौरात की ज़ालिक मसलम फित तौरात और ददी हालत पे इंजील के जिक्र करे कज़राइन ब्या सौफ मूसा इब्राहिम ने हवाले और कड़े सूरह ने जम के नदाय ने उसो मसाइल जिक्र करी पांच सहीफों के जिक्र करी अल्लाह तज़रवाजरत में जरा उखरा सूरत आलाए च खत्म करे न आखिर के वही इन हाजा लफी सोफिल उला सोफ इब्राहिम व मूसा दा बयान पाए सहीफो जड़ो किश्तकर दे तो ये हवाला और कौल प मखकनों किताबुन इलाहिया हवाला ब किताब आने वर के तसली पैदाइशी सड़ी कर पिंजम दलील नकली मिनल जिन जिन्नात उमूमन या खुसूसन दाई कौलू ने जिक्र की द नेकान खल को नुक्कल दाई इज्जत जिक्र की अगरचे नेकान नहीं दलाल की बदेमाने चाहिए अल्लाह सर शरीक नशी कह दे दईम दरे ताबीरात यो बयान दाए जज बल बयान दरे आलिमुल गैब नदी बल दावत इल तौहीद वल कुरान व इत्तिबा रसूल इज्जत ख्वाम जिक्र करे टोल पेरियान आजिज दी इबादत दबार पैदा दी आसमान उज़्म के नबार नशी होते नफी दिल मिल गैब सूरत सबा की जिक्र करे तो सुलेमान अलैहिस्सलाम द मर्ग न खबर नशवल कार बिगार के अख्तव गैब न पैदल दावत इल तौहीद वल हक़ वल कुरान और सूरत अहक़ाफ की दाई वाक़या जिक्र की राल कुरान ता कुरान औरत निज़दीशु योवल तो चप शे मण समय और
کله چې اوریدنو سند د بیان دي سارشي بلکې سمدستی روان شو قوم ته بیان شروع کو چې نا سمینا کتابن یره خیسته کتاب مورد خرازه را شواره دغه څه تفصیل او په صورت جن کې او باندې ډېر منافع دای د اقوال ذکر دي د شرکیات او رد نفی علم غیب د دینه الله لخذ نشتا اولاد نشتا دا ټول اقوال د جناتو د قران تصدیق دلیل شدید وی دلیل نقلیه آخر کی یو قلیل لشپغم قسم دلیل نقلی د وحوش و طیور صرف یو مقام کی ذکر دے خدا غدی شزوات العقول خو نہیں کنا ولیکن دیل اللہ شعور و علم ورکڑے بالخالق و مالک و رازق نصوص بریبانی دلالت کئی نو کل قرآن کریم دری احوال ذکر کئی اگا احوال دلیل پیش کی بس خبرہ کل اقوال ذکر کی اقوال دلیل پیش کی د توحید پہ مسئلہ دغه تم بیا دلیل نقلی وای د وحوش ته دا مخلوق دی چې دا څوک نشي ویلې چې د دې خبره موږ نه موږ د اساسو د ډلې وحوش خو چار ډلې نه کړه علم غیب باندې دلیل پیش کړي یا نمل ادخلوا مساکنکم لا يحتمنکم سلیمان وجنوده وهم لا يشعرون سلیمان او لخر بدروان خپې کړي ولې خبر باندې کړي زما خپې دلاندې سوق دي دا عقیده داوا چې انبیاء په غیب باندې نه پوي او دودو ویلو سلیمان علیہ السلام تا حد بما لم تحد به ما تدا سی او خبر معلوم شي چې تا ته نه معلوم پنجاب کې عالم تقریر کو وی ګور د نملا عقیده دا د حدود عقیده دا چې انبیاء په غیب نه پوي نو چا پکې کوئی وابړاتا ها دا څو وابیانو خان دا نملا او حدود چې دا وابیان دي خدای چې وابیان دي دغه وهابیت چې تور ته دا د حدودم دین دی دا میګوم دین دی چې انبیاء په غیب باندې نه پوي حاصل داش دلیل نقلی مشفق قسم شه دا انبیاءونه د ملائکونه د علماء مخکنونه د کتابونو مخکنونه د جناتونه او د وحوش طیورونه آخر کې بل قسم نه آیت دلیل وحی وای ګور مخکې چې کوم الله مونږ دوه قسمه ذکر کو وحی خو غم دي کنه وحی دا معنی چې په قران کې ذکر نه دا بل یو اصطلاح لا مشاعت بالاصطلاح دلته دا مطلب دی دلیل وحی بدل ته دا مطلب دی چې نسبت کی د توحید الله تا د دې مثال سی لکه حدیثو کې کله نسبت ی الله تعالی ته حدیث قدسی وای نو دانګه دې قران کریم کې کله دې او خبره نسبت صریحی الله تا قال الله الله دا سیویلی دی الله ویلی دی دا چې وای نو دې تم بیا دلیل وحی وای پرې کې دفع د وهم د واهمی که څوک دا چې دا خبره تا ځان نه کړی دا نو ته وای نه قال الله الله دا سیویلی ما خو ځان نه دی ویلی زغد صرف دایم دری او الله قول تاسو نقل کو د دې تعبیرات مختلفه کله به قال نه د فعل نسبت الله ته نزل عليك الكتاب بالحق دې تم دلیل وحی وایو مخکې مسله کې خو د سوره ال عمران کې چې الف لام میم الله لا اله الا هو نو سوی نزل عليك الكتاب بالحق دې مسلې له الله کتاب را لګره ما ځان نه دی ویلي شهید الله دا اعلان کړي ما خو نه کړي نور زین کی اتبع و اتبع راضی اللہ ویلی چې زمانہ واحد تابع شه سورہ النحل کی راضی وقال اللہ فرمایلی چې لا تتخذوا الہین اثنین دعا له هم ننی سے دعا تا خو الله ویلی ما خو ځان نه ویلی
अल्लाह विलिश नज़लना अलैकल किताब तिब्यान अल्लाह फैसला करे क़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह कले मुसद्दर की बलफज़ क़ुल अल्लाह ते निस्बत की क़ुल इन्नी उमिरतु क़ुल इन्नी नुहीतु वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम दे टोल ता दलील वही वही दे टोल मकसद दाई चे मसला जान नकुम अल्लाह रा ले गले दा अल्लाह शहादत पिश्ता वही करे शेदा मा तप अमर शेर दे मुखालफत नशी गेरे दे त दलील वही वही आम सूरतों के कलरा उगदो सूरतों के द्रोड़ दलीलू न राशि कल बके द्वद्व राशि कल यो सूरत की शर्त यो किस्म दलील राशि उबार सूरत चिकल गोरे सायतुना बरागुण के चिकम द दलील सरा मुतवज्जी आयतुना द अदिल्ला बाद दावे सरा लगे न सूरत बाने बपोशे यदि सूरत की दाम सदा दा दलीलू नहीं जिक्र मुंगा देते हुए फहम दो मजमुई सूरत खां ये छुट्टी दा बया मांझे नरुस सुबह डोड़ा अखले हम के